बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि हमारी प्यारी आंटी, आप लोगों को जानते होंगे, वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। हमारी राबिया आंटी और अहमद अंकल, वो यूट्यूब के आसमान का चमकता हुआ सितारा, चांद, जो भी उनको बोलें वो सब कुछ है। और उन्होंने जो थंबनेल का लगाया हुआ था, उस थंबनेल को देखकर पहले तो मैंने क्लिक किया। मैं सोचा कि अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, क्या ऐसा मसला बन गया है कि राबिया आंटी के साथ खुद अपनी पिक है और साथ में ये लिखा हुआ है कि अहमद अंकल, हम अहमद साहब हमको अकेला छोड़ के चले गए। तो सच पूछें तो जैसे भी हम किसी के लिए इस वीडियो बनाते हैं, जो करते हैं, ये हमारा काम है। ऐसा है कि हमने अपना रिव्यू देना होता है। ये हमें कंटेंट दिया है यूट्यूब ने, हम अपने तौर पे कोई बात नहीं करते। जब हम उनकी वीडियोस देखते हैं, वीडियोस में कोई ऐसी बात होती है तो उस पे हम अपना रिव्यू करते हैं। तो मुझे तो ये बहुत ज़्यादा बुरा लगा। तो मैंने सोचा कि ऐसी क्या बात है, अल्लाह पाक उनको सेहत दे। उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, अल्लाह पाक बच्चों के सर पे अपने माँ बाप का साया सलामत रखे, आमीन। तो जब मैंने वीडियो को प्ले किया है तो उसमें कुछ बरक्स था थंबनेल के। थंबनेल तो और तरह का था और वीडियोस में जो बातें वीडियो में थी हमारी आंटी की, वो और थी। वो अपने घर को दिखा रही थी, अपनी रूटीन दिखा रही थी। तो मुझे इतना गुस्सा इस बात का आया, तो मैंने सोचा कि मैं ऐसा ही थंबनेल भी लगाऊंगी जब तक इनको उनके जवाब ना दो उनके हिसाब से, तब इन बड़े यूट्यूबर्स को कुछ भी थोड़ी सी भी शर्म हो या नहीं आती। अच्छा, आपके इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, फिर आपको ऐसे थंबनेल लगाने की क्या पड़ी है? अरे ऐसे तो हम लोग थंबनेल लगाएंगे, हम लोग छोटे यूट्यूबर हैं। आपके बरक्स हमारे तो कोई कंटेंट ही नहीं है, हम तो ऐसे ही आ गए यूट्यूब में। तो ये बात है, लेकिन आप तो माशाल्लाह से अच्छे खासे जाने पहचाने हैं। आपको क्या ऐसी बात है कि आप लोग ऐसे थंबनेल लगाते जाए? फिर हमारी राबिया आंटी की जो वीडियो में बातें थी, अल्लाह माफ़ करे, ये हुआ, ये टायर्स वापस कर दिए, मैं गाड़ी उनको अहमद को बाहर करवाती हूँ। बात वो ऐसे करती है ना जैसे वो बहुत ही बड़ी फिलोसफर हूँ और उन जैसी बात कोई बंदा नहीं कर सकता। इसके बाद उन्होंने अपना किचन दिखाया है, उनका घर बिखरा हुआ है, जैसे खुद उनके हालात हैं। इंसान का सोचते हैं ना, कहते हैं कि जैसे इंसान का माइंड होता है ना, इंसान काम भी हमेशा वही करता है, क्योंकि इंसान अपने दिमाग से जो सोचता है। अगर दिमाग हमारा ऐसी उल्टी सीधी सोचें हम अपने दिमाग में पालते हैं, या हमारा दिमाग वो प्रोड्यूस करता है ऐसी सोचें, तो ज़ाहिर बात है इंसान को उन्हीं कामों पे अमल पैरा होना पड़ता है। तो इन दोनों मियाँ बीवी की तो छोड़े, मियाँ की तो छोड़े, लेकिन बीवी की सोच ज़रा ऐसी है। तो बीवी फिर काम भी वैसे ही करवाती है। घर टूटा बिखरा है, ना कोई डिसिप्लिन है, ना ही कोई इनके घर का कोई मैप है। जिधर देखो अफरो तफरी पड़ी हुई है, कोई न अच्छा दिल करता है देखने का। लोग खुद कहते हैं कि प्लीज़ अपने घर को मेंटेन करें, आपका घर देखने का हमें दिल नहीं करता। लेकिन हमारी राबिया आंटी को जब हम इस बात के लिए कहते हैं तो वो गुस्से से आग बगोला हो जाती हैं और कहती हैं कि आप लोग होते कौन हो ऐसा करने वाले, हम लोगों को टेंशन दे रहे हो, हम लोग अपनी मेहनत से इस जगह पे पहुँचे। ठीक है, आप लोगों ने अपनी मेहनत की है, लेकिन आगे भी आप इसी तरह चल के मेहनत करें ना। ये जो आप लोग बातें करते हैं, हर किसी पे बातें करते हैं, ये तो सख्त बुरी बात है। हम लोग आपकी वीडियो में देख के बातें करते हैं, आप लोग बोला करो कि ये लोग झूठ बोलते हैं, हमारी वीडियो में तो कोई ऐसी बात ही नहीं थी। फिर वो आपके सब्सक्राइबर और हमारे सब्सक्राइबर दोनों वीडियोस देखें और वो फैसला करें कि वाकई जो ये बंदा है, इसने रिएक्शन वाले ने सही बात की है या रिएक्शन वाले ने गलत बात की है, वो यूट्यूबर सही है या ये लोग सही हैं। तो ये तो सामने आ जाती है बात। हम तो वीडियो पब्लिक करते हैं ना राबिया आंटी, हम तो कोई मैं प्राइवेट तो नहीं कर देते यहाँ पे बात करके। तो फिर उन्होंने ये वो दिखाया तो दिखा रही थी कि उन्होंने पिंक कलर का जो वॉशरूम बनाया है, तो वो हमारी राबिया आंटी कह रही थी कि ये वॉशरूम ऐसे है, और जो उन्होंने
وہ ٹیشو رول جو انہوں نے لگایا ہے وہ کمپاؤنڈ کے بہت ہی اوپر کر دیا ہے، تو یہ ان کی مائنڈ ظاہر کرتا ہے کہ وہ لوگ کیسے ہیں ذہنی طور پر تھوڑے سے وہ ڈسٹرب ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ سیٹ کے ساتھ ہی لگانے چاہیے، بندہ اب اٹھ کے اوپر جائے پھر وہ یوز کرے، تو یہ ایسی بات ہے تو بالکل بھی کوئی میچ نہیں کھاتی۔ اس کے بعد ہماری رابعہ آنٹی کی جو باتیں تھیں، یہ کیبن میں لگا رہے ہیں، یہ ایسا کر رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں وہ تو آپ نے اپنے حد تک اپنا گھر کا کام کروایا نا، اپنے لیے تو ہر کوئی کام کرواتا ہے، لیکن وہ آپ کے ڈریس کدھر گئے، وہ درس کے بچوں والے ڈریس وہ تو آپ نے دیے ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ خرچے کا رو رہی تھیں کہ میری بیماری میں اتنے پیسے لگ گئے، گھر کیا کام کروایا اتنے پیسے لگ گئے، اب چھوٹا سا ماربل اتنا زیادہ بھی وہ ایکسپینسو نہیں ہے، صرف وہ جو اندر کیبن نے وہاں پہ لگانا ہے، اس کا رابعہ آنٹی بول رہی تھی بہت زیادہ پیسے خرچ ہو گئے نا، میری بیماری پہ بھی اتنے زیادہ پیسے خرچ ہو گئے۔ تو رابعہ آنٹی آپ کی انکم ماشاء اللہ سے اتنی زیادہ آتی ہے، آپ کی تو شاپ بھی ہے، آپ کا تو سٹی میں گھر بھی ہے، تو آپ لوگ یہ کیوں نہیں کرتے کہ اس کا جو ہوتا ہے رینٹ وہ آپ سیونگ کریں؟ آپ کے تو آئے دن کے چکر لگتے ہیں بازار کے، پیٹرول ڈیزل کون سا سستا ہے، پھر بجلی کا بل، یہ ETC آپ لوگ تو افورڈ کر سکتے ہو ماشاءاللہ سے، تو پھر تھوڑا سا ماربل بھی لگا لیں۔ آپ آج بیٹھ کے دونوں نے ملا کے یہ فیصلہ کیا تھا آج کا ولاگ بنائے گی رابعہ، اور رابعہ اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو بولے گی میرے پر اتنا خرچہ ہو گیا، ہمارا اتنا خرچہ ہو رہا ہے۔ تو جیسے یہ ہر ولاگ میں ڈرامے بناتے ہیں، خرچے کا رونر ہوتے ہیں، پھر جو اوورسیز بیٹھے ہوئے ہیں بیوقوف کچھ لوگ ہیں، کچھ میرے بھائی تو عقل مند ہیں، کچھ بیوقوف لوگ جو حقداروں کا حق چھین کر ان جیسے لوگوں کے پیٹ میں ڈالتے ہیں، وہ جب سنیں گے تو ان کو ترس آئے گا، وہ بھیج دیں گے رابعہ کی بیماری کے پیسے بھی، گھر کے خرچے کے پیسے بھی بھیج دیں گے، وہ بہنیں بھیج دیں گی، جن کو احمد انکل اپنے بچوں کو بولتے ہیں کہ اپنی پھوپھیوں کو سلام کرو۔ تو یہ بات تھی، اس کے بعد انہوں نے ولاگ بند کر دیا، پھر آ کے کنٹینیو کیا، احمد انکل نے دوبارہ سے وہ کنٹینیو کیا اور بتا رہے تھے کہ میں لیٹ آیا ہوں، رابعہ تم بنا بھی سکتی، ولاگ بھی نہیں بنا سکتی، لیکن احمد انکل رابعہ آنٹی نے اچھا ولاگ بنایا، اپنی ساری ڈیٹیل بتائی اور اس چیز کو کہ میرا کتنا خرچہ ہوا ہے، ہم گھر کا خرچہ کروا رہے ہیں، یہ وہ، حالانکہ احمد جو دوسرا نواز انکل ان کا تو یہاں پہ میسج کا ذکر کرنا کا تو بات نہیں بنتی تھی، وہ تو کچھ آیا ہی نہیں تھا اس میں، کہ نہ ہی کوئی ذکر تھا کہ ان کی بات آپ کریں، تو آپ سیدھے 100 لفظوں میں خرچے کی بات کر دیتی۔ اب تو لنگر بھی چلا گیا رابعہ آنٹی، اب تو ڈریس بھی چلے گی، اب تو آپ لوگ آرام سے اپنا خرچہ کرو نا۔ تو یقیناً ہے کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو آگ لگائے گی، لیکن بات سمجھنے والی سوچنے والی بات ہے، ہم تو اسی پہ ریویو کرتے ہیں۔ تو یہ باتیں آپ لوگ تھمبنیل ایسا نہ لگایا کرو، کیونکہ سب لوگوں کے دل نازک ہوتے ہیں، تو ایسے تھمبنیل دیکھ کر تو لوگ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو بس اتنی سی آج چھوٹی سی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی تھی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔